अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरापिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है हिजाब अस्कलम आमना खान, एपिसोड 15। अल्लाह जी, मैं ऐसा नहीं कर सकती, मैं ऐसा नहीं कर सकती। वो डायरी लिखते हुए अल्लाह जी से बातें कर रही थी। ऐसा कोई दिन नहीं होता था जब वो उनसे बातें न करे, उनको सब कुछ सच सच ना बताए। वो उनको हर बात बताती थी जो उसने की थी, चाहे वो गलत होती या सही। अल्लाह जी को उसकी ज़ुबानी ज़रूर पता होती थी। अल्लाह जी, मैं उनकी ज़िंदगी में उन लड़कियों की लिस्ट में कभी भी नहीं आना चाहती जो उनसे बात करने के बहाने ढूंढती हैं। अल्लाह जी, मेरा बहुत दिल करता है मैं उनको जवाब दूँ, मगर मैं आपको खफा नहीं कर सकती, मैं उनसे बात नहीं कर सकती। वो सामने पड़ी डायरी के सफ़े अपनी आंखों से निकलने वाले पानी से भिगो रही थी और लिखे जा रही थी। अल्लाह जी, मेरा बहुत दिल करता है मैं उनसे बात करूं। उसने एक बार फिर कहा। अब की बार चुप बहने वाले आंसू ने हिचकियों की सूरत इख्तियार कर ली थी। उसने पेन को हाथों से छोड़ा और डायरी पर सर रखे हिचकियां ले लेके रोने लगी। खूबसूरत सिल्की बाल उसके मुंह पे आने लगे। उसने मुंह पे हाथ रखा और अपना मुंह उस तरफ किया जहाँ खिड़की थी, जिधर से चाँद नज़र आ रहा था। वो उस खिड़की को देखने लगी, उस चाँद को देखने लगी जिसको वो वजदान समझती थी। उसको लग रहा था उसकी लेने वाली सांसें उसको दर्द दे रही हैं। उसको अपनी सांसों से भी तकलीफ़ होने लगी। वो उठी, खिड़की खोली, पर्दे पीछे किए और वहाँ खड़ी हो गई। ठंडी हवा के साथ बारिश भी अंदर आने लगी, उसके मुंह पे लगने लगी और वो आंखें बंद किए उधर ही खड़ी रही जैसे वो बारिश के कतरे अपने अंदर समो रही हो। सरवजदान ने कहा है, जिन लोगों ने उनकी हेल्प की है आज वो चाय पे उनको लेके जाएंगे। तो सब ने छुट्टी के बाद यही रुकना है। हमेशा की तरह वो क्लास में खड़ी होकर बताने लगी। इतने लोग नहीं थे हानिया, बस गिने चुने हम 5-6 लोग ही थे। मैं, तुम, मलाइका, महानूर, फ़िज़ा और सरमीना ही तो थी। हम सब चले जाएंगे ना सर के साथ चाय पे। इरम ने उसकी बात को आगे बढ़ाया और सबके नाम गिन गिन के बताने लगी जिन्होंने सर की हेल्प की थी। सब चले तो जाएंगे, अगर कुछ सो कॉल पठानों को इशू ना हो बाहर चाय पे जाने के लिए तो। हानिया ने एक एक लफ्ज़ पे जोर दे के सरमीना की तरफ देख के कहा। वो जानबूझ के ऐसा कर रही थी ताकि वो खुद ही जाने से इनकार कर दे। उसको पता था सर उसको कितनी अहमियत देते हैं। वो वजदान के साथ उसको बर्दाश्त भी नहीं कर सकती थी। भाई, इन लोगों की इज़्ज़त का मामला जो होता है, बाहर अगर किसी होटल पे बैठ जाएं तो। उसने चुप बैठी सरमीना को अपनी तरफ देखते हुए कहा और हंसने लगी जैसे उसका मजाक उड़ा रही हो। उसके साथ साथ इरम भी उसके साथ हंसने लगी। वो जो चुप बैठी थी वो एक खानजादी थी, उसकी रगों में एक सवाती बाप का खून था। ऐसा कैसे हो सकता था कोई उसकी तस्लील करे तो वो चुप रहे, मगर जहाँ उसकी इज़्ज़त पे बात आए वो चुप हो जाती थी। वो समझती थी एक लड़की की इज़्ज़त से ज़्यादा उसके लिए कुछ भी नहीं होता। जब वो अपनी इज़्ज़त के मामले में सफाई देती है तो उसकी इज़्ज़त और उछाली जाती है, और जब सामने कम नस्ल हो तो खामोशी इख्तियार कर लेनी चाहिए, गुम हो जाना चाहिए, रूपोश हो जाना चाहिए। हानिया, आपका आखिर मसला क्या है? उसकी आंखों में आंसू देखते हुए सामने बैठे हुए फ़िज़ा एकदम बोली। मुझे किसी से कोई मसला नहीं है, मैं बस हकीकत बयां कर रही हूँ। ये पारसा कैसे जाएंगी हमारे साथ? उसने एक बार फिर से उसकी तरफ देखते हुए कहा, जो सर उठाए और नज़र झुकाए बैठी थी। फ़िज़ा ठीक कह रही है आन्या, आप होती कौन है उसके बारे में बात करने वाली? अब दूर से महानूर बोली थी। बिल्कुल, आपने ठीक कहा महानूर, ठीक है आपको बहुत इख्तलाफ है आपस में, मगर ये कौन सा तरीका है बात का? हानिया, आप अपना बिहेवियर ठीक करें। सरमीना, प्लीज़ उदास मत हो। बिल्कुल सरमीना, आप बिल्कुल भी उदास ना होना। इन जैसों को तो बीमारी होती है किसी की इज़्ज़त से खेलना। आपका तो मकाम हमारे दिल में है ज़री। इज़्ज़त वाले हैं, इज़्ज़त को समझते हैं। इनमें खुद इज़्ज़त नहीं है तो ये आपकी क्या करेंगी? हर तरफ से उसके हक़ में आवाज़ें आ रही थी जो खामोश बैठी सुन रही थी। हर कोई उसके हक़ में बोल रहा था, हर कोई उसका हौसला बन रहा था।
اس کی خاموشی کا جواب اپنے الفاظ میں دے رہا تھا، اس کے کی جانے والی تذلیل کا بدلہ لے رہا تھا۔ آج لڑکیاں ہی نہیں، لڑکے بھی اس کے حق میں بول رہے تھے۔ جو حجاب کیے، کندھے پہ چادر ڈالے، ان کو سن رہی تھی، وہ سب اس کا غرور بنے تھے۔ اس کی جھکی نظروں کو ان سب نے اوپر کیا تھا۔ وہ اب بھی رو رہی تھی، مگر اب وہ خوشی کے آنسو رو رہی تھی۔ ان لوگوں کی کہی ہوئی ہر بات کو اپنے اندر اتار رہی تھی جن کو وہ جانتی بھی نہیں تھی۔ یہ کیسے لوگ تھے جو بغیر اس کو جانے اس کی آوازیں بن رہے تھے، اس کا غرور بن رہے تھے، اس کو عزت کہہ کر بلا رہے تھے۔ اس نے تو اللہ سے تھوڑی سی عزت مانگی تھی، مگر آج اس کو عزتوں کا سمندر مل رہا تھا۔ اس کو عزت دینے والے اس کے خون کے رشتہ دار نہیں تھے، وہ تو اس کو جانتے بھی نہیں تھے، ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا جن کے لیے وہ بول رہے ہیں وہ کون ہے۔ اس کو لگا یہ جو اس کے حق میں بول رہے ہیں یہ اللہ کی طرف سے بھیجے جانے والے فرشتے ہیں جو اس کی لڑائی لڑنے آسمان سے آئے ہیں۔ وہاں بیٹھے اس کا دل چاہا وہ ہر لڑکی کو اپنے دل سے لگائے جس کو انہوں نے ایک بہن جیسی عزت دی، جو اس کے لیے بولی۔ وہ ہر لڑکے کے پاس جائے، وہ لڑکے اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھیں اور وہ اپنا سر نیچے کر لے، ان کی عزت میں وہ نیچے ہو جائے۔ جنہوں نے بھائی بن کے بہن کے خلاف کہنے والوں کو اپنی آنکھیں دکھائیں، اس کے خلاف بولنے والے بس 2 لوگ تھے اور اس کے حق میں بولنے والے 200 لوگ۔ وہ سب خود عزتوں والے تھے جو اس کی عزت کر رہے تھے، اس کا سہارا بن رہے تھے، اس کے رقیبوں کا منہ بند کر رہے تھے، اپنے لفظوں سے اس کے رقیبوں کو اس کا مقام بتا رہے تھے، جو مقام اس کو خدا نے دیا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کی، ہاتھ آگے کیے اور دل میں ان لوگوں کے لیے دعا مانگی جو اس کا غرور بنے تھے، اس کا حوصلہ، اس کی زبان بنے تھے۔ رقیبوں کی محفل میں کچھ فرشتے بھی ہوتے ہیں۔ سر، زرمینہ نہیں جائے گی ہمارے ساتھ چائے پہ، فضا نے اس کے آفس میں آتے ہوئے کہا، جو کمپیوٹر پہ کچھ ٹائپ کر رہا تھا۔ کیوں نہیں جائیں گی وہ؟ اس کی چلتی انگلیوں نے ایک دم حرکت روک دی۔ اس کو اس بات کا اندازہ پہلے سے ہی تھا کہ وہ یونی سے باہر ایسے نہیں جا پائے گی۔ وہ اپنی کرسی پہ بیٹھا سارے کام چھوڑ کے فضا سے بات کر رہا تھا۔ میں کم ان سر؟ ہانیہ نے اس کے آفس کا دروازہ نوک کرتے ہوئے کہا۔ اس کو بہت تجسس تھا کہ فضا اس سے کیا بات کر رہی ہے۔ وہ کیسے رہ سکتی تھی اس کے آفس میں نہ آتے ہوئے، جس کو اس نے اپنی ملکیت سمجھ کے رکھ دیا تھا۔ جب دل ہو تو منہ اٹھا کے اندر آ گئی۔ جی آ جائیں۔ اس نے اس کو بیزاری سے اندر آنے کا کہا۔ فضا اب کھڑی کیوں ہے، بیٹھے نا۔ اس نے بغیر ہانیہ سے پوچھے کہ وہ کیوں تشریف لائی ہے، فضا کو دیکھا اور اس کو بیٹھنے کا کہا۔ وہ فضا کی بہت عزت کرتا تھا، اس کو پتا تھا وہ اس کی واحد دوست ہے جس پہ وہ جان دیتی ہے، ہمیشہ بس اسی کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ ہر ایک سے فضا کو الگ مقام دیتا تھا، ایک ٹیچر سے زیادہ وہ اس کا بھائی بن جاتا تھا، اس کے ساتھ بات کرتے ہوئے مسکرا دیتا تھا، اس کو عزت دیتا تھا۔ وہ اس کی نسبت سے فضا کو ایک الگ حیثیت دیتا تھا۔ وہ ایسا ہی تھا، وہ جس کو بھی اپنی زندگی میں چاہتا اس سے جڑے ہر شخص، ہر رشتے کو ایک الگ مقام دیتا۔ وہ دوست کو اپنا دوست سمجھتا تھا اور دوست کے دشمن کو دشمن، اور یہ بہت سے لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی تھی۔ وہ فضا کو ایسا مقام کیوں دیتا ہے، اس کی اتنی عزت کیوں کرتا ہے؟ مجھے تو کبھی بیٹھنے کا نہیں کہا۔ ہانیہ نے چلتے دل کے ساتھ اس کو دیکھا جو ابھی بھی کھڑی ہی تھی۔ نہیں سر، میں ٹھیک ہوں، فضا نے اس کو مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ اپنے استاد کے سامنے کیسے بیٹھ سکتی ہے؟ اس نے اپنے دل میں سوچا۔ وہ تو آفس میں بھی زرمینہ کے کہنے پہ آئی تھی، ورنہ اس کو کبھی نہیں اچھا لگا سر کے آفس میں فضول جانا اور ان کو ڈسٹرب کرنا۔ ہانیہ، آپ ایسا کریں، سب کو بتا دیں کہ نیکسٹ لیسن میں سب کینٹین پہ آئیں، ہم وہی چائے پئیں گے۔ اس نے اب کی بار ہانیہ کو دیکھا جو جلتے دل کے ساتھ اس کو دیکھے جا رہی تھی، جیسے موقع ملا تو وہ بھوکی شیرنی کی طرح اس پہ حملہ کر دے گی، جس کو اس سے کئی گنا زیادہ عزت مل رہی تھی۔ لیکن سر، ہم سب تو ریڈی تھے باہر جانے کے لیے، اس نے بغیر فضا کو دیکھے اس کی طرف مڑ کے کہا، جو ہر بات فضا سے کر رہا تھا، بار بار فضا کو دیکھ کے بات کر رہا تھا۔ سب نہیں ہے ریڈی ہانیہ، اور اگر وہ نہیں جا رہے
تو ہم بھی نہیں جا رہے، تو بہتر ہے کہ یونی کی کینٹین پہ ہی کچھ وقت بیٹھ کے چائے پی لیتے ہیں۔ اس نے بغیر زرمینہ کا نام لیے اس کو کہا، جو بہت اچھی طرح سمجھ گئی تھی کہ وہ اس کی بات کر رہا ہے۔ وہ خود بھی نہیں چاہتا تھا وہ یونی سے باہر ایسے جائے، کوئی اس کو دیکھے، کسی کی نظر بھی اس کی پاکیزگی پہ پڑے۔ اوکے سر، میں کہہ دوں گی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، میز اٹھائے اور فضا کے سر پہ مارے جو اس کو زرمینہ کا بتانے آئی تھی۔ فضا، اب تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا نا لوگوں کو؟ اس نے اس کا نام لینے کے بجائے اس کو لوگوں کہہ کر مخاطب کیا تھا، اور وہ سمجھ بھی گئی تھی اس نے کس کو لوگوں کہا ہے۔ نہیں سر، اب کوئی اعتراض نہیں ہوگا، ہم ضرور آئیں گے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا اور اجازت لینے لگی، اور وہ جو چل چل کے کوئلہ ہوئی جا رہی تھی اس کے پیچھے پیچھے اس کے آفس سے باہر نکلی۔ تجھے پتہ ہے سر نے کیا کہا؟ وہ کلاس میں آئی اور زری کے کان میں سرگوشی کی۔ کیا ہوا؟ خفا تو نہیں ہوئی نا وہ؟ اس نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، جو کب سے پریشانی کے جھولے میں جھول رہی تھی۔ ایسے تو نہیں بتاؤں گی میں آپ کو، اس نے شرارتی سے انداز میں کہا۔ فضا، کیا کر رہی ہے تو؟ اس نے اس کو کھڑے ہوتے ہوئے دیکھا تو اس کا بازو پکڑنے لگی، جیسے اس کو کھینچ رہی ہو۔ نیچے بیٹھ جاؤ۔ حوصلہ بی بی، وہی کر رہی ہوں جو یہ سب تمہارے ساتھ کرتے ہیں۔ آج تمہاری باری ہے، مگر آپ تو بولیں گے نہیں، تو مجھے ہی بولنا پڑے گا آپ کی جگہ۔ وہ کھڑے کھڑے ہی تھوڑا سا نیچے جھکی اور اس کے کان میں کہنے لگی، ہانیہ صاحبہ کا انتظار کر رہی تھی، وہ آئے تو میں ان کی طرح اعلان کروں، ان کو بتاؤں کہ اعلان ایسے کرتے ہیں۔ فضا، لے میرے جڑے ہاتھ دیکھ۔ اس نے وہاں پہ ہی بیٹھے بیٹھے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے، جس نے بڑے پیار سے وہ ہاتھ چومے۔ ان دونوں کی دوستی ہی ایسی تھی، ہر کوئی ان کی دوستی سے جلتا تھا، ان کو الگ کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ وہ لیلا مجنوں کی جوڑی ہر ایک کو چبھتی تھی، اور کچھ کم نسل جن کو کبھی دوستی جیسے پاک رشتے کا پتہ ہی نہیں تھا، جن کی زندگی میں دوستی جیسا رشتہ کبھی آیا ہی نہیں تھا، ہمیشہ ان پہ بات کرتے، ان دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنے کی کوشش کرتے، مگر ان کا رشتہ تو جسم اور روح کا تھا، آنکھ اور زبان کا تھا، محبت اور عقیدت کا تھا۔ وہ دونوں کیسے الگ ہو سکتے تھے؟ جہاں کوئی زرمینہ پہ بات کرتا تو فضا بولتی، اور جب کوئی فضا پہ بات کرتا تو زرمینہ جواب دیتی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی ڈھال بن جاتی تھی، اور کم نسل بس چلتے رہتے تھے۔ سر وجدان نے ایک پیغام بھیجا ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے چائے پہ جانا تھا ان کے ساتھ۔ چونکہ زرمینہ یونی سے باہر نہیں جا سکتی، ایسے تو سر نے بولا ہے، ہم اس کی خاطر باہر نہیں جائیں گے، بلکہ کینٹین پہ ہی چائے پئیں گے۔ اس نے اپنی آنکھوں میں ایک چمک لاتے ہوئے اونچی آواز میں سب کو بتایا، اور ہانیہ کو دیکھنے لگی جو اپنی کرسی پہ سر کو جھکائے بیٹھی تھی۔ ارے واہ سری، یہ تو کمال ہو گیا، سر نے آپ کے لیے پلان چینج کر لیا۔ ادھر بیٹھا ہر شخص اس کو رشک کی نظروں سے دیکھ رہا تھا، جس کی خاطر وجدان جیسے بندے نے اپنا پلان چینج کیا تھا۔ ہانیہ، ٹھیک تو ہے نا آپ؟ مدثر نے اس کو دیکھتے ہوئے دور سے پوچھا، جیسے اس کو بتا رہا ہو بڑی شوخی بنتی تھی۔ دیکھو، اس نے تو پوچھا بھی نہ تمہیں، اور زری کے لیے پلان بدل دیا۔ آپ اپنی بکواس بند کریں گے؟ اس نے دور سے اس کو ایسے کہا جیسے اب اس کو پنجے مار دے گی اور اس کا منہ لہو لہان کر دے گی۔ لگتا ہے آج محترمہ کچھ زیادہ ہی غصے میں ہے۔ اس نے زبان کو دانتوں کے نیچے دیا اور پاس بیٹھے خاور کے کان میں کہنے لگا، وجدان سر نے منہ جو نہیں لگایا ان کو، اس نے ہنستے ہوئے کہا، اور اس کی طرف دیکھنے لگا جو بیگ اٹھائے کلاس سے باہر جا رہی تھی۔ سر سے کہہ دینا مجھے نہیں پینی کوئی چائے، اس نے جاتے ہوئے فضا کو کہا۔ ایسے تو سر کے آفس میں جانے کے سب بہانے ڈھونڈتی ہے، اور اب مجھے پیغام دے رہی ہے۔ بہت اچھے ہانیہ صاحبہ، تمہیں کیا ضرورت تھی ایسے سب کے سامنے اعلان کرنے کی؟ اس نے اس کا بازو زور سے پکڑا اور نیچے بٹھایا، جو کب سے کھڑی ہانیہ کے بدلتے رنگ کے مزے لے رہی تھی۔ کچھ لوگوں کو ان کی اوقات یاد دلانا بہت ضروری ہوتا ہے زرمینہ، لوگ اگر اوقات میں ہی رہیں تو بہتر ہوتا ہے، ہمارے لیے بھی اور ان کے لیے بھی۔ اب جلدی اٹھو، کینٹین جاتے جاتے بھی 15 منٹ لگ ہی جائیں گے۔ اس نے اپنی کتابیں بیگ میں ڈالی اور اٹھنے لگی۔ وہ فضا کے آفس سے نکلنے کے بعد ہی فوراً کینٹین پہ آیا۔ وہ اس سے پہلے وہاں پہنچنا چاہتا تھا، وہ اس کا خود استقبال کرنا چاہتا تھا جو آج اس کے لیے آ رہی تھی۔
वो पिछले 1 घंटे से कैंटीन के बाहर खड़ा इधर उधर देख रहा था, कहीं से वो उसको नज़र आ जाए। हर स्टूडेंट उसको देख रहा था। वो वैसे भी हर एक की तवज्जो का मरकज़ बना होता था। और फिर जब वो कैंटीन आए और ऐसे शिद्दत से किसी का इंतज़ार करें, ये सब उनके लिए बहुत हैरत की बात थी। हर आता जाता स्टूडेंट उसको सलाम करता और वो बगैर मुस्कुराए घड़ी को देखता और जवाब देता। उसने उस 1 घंटे में एक एक पल हाथ में बंधी घड़ी पे वक्त देखा था। सर, आपको कुछ चाहिए? कैंटीन पे मौजूद लड़के ने उसको इतने वक्त से ऐसे देखते हुए कहा। वो लड़का उसको अच्छी तरह जानता था। वो जानता था ये वो फरिश्ता है जो उस जैसे न जाने कितने बच्चों की फ़ीस देता है, उनको खुद पढ़ाता है और फिर उनसे प्राइवेट इम्तिहान भी लेता है, जो अपने घर का खर्चा चलाने के लिए ऐसे काम करते हैं। नहीं बेटा, कुछ नहीं चाहिए। आप ऐसा करो कि ऊपर किसी जगह कमरे में पर्दे आगे कर लो ताकि बाहर वालों की नज़र न पड़े वहाँ बैठे हुए लोगों पे। उसने उसके कंधे पे हाथ रखते हुए आराम से कहा। जी जी सर, मैं करता हूँ, आप बेफिक्र रहें। वो लड़का दौड़ता हुआ गया और उस छोटे से कमरे में पर्दे आगे किए। उसमें अक्सर स्टूडेंट्स बैठ के लंच करते थे। वो नहीं चाहता था वो जब आए तो सबके सामने बैठे, किसी की नज़र उस पर पड़े। अब की बार उसने फिर घड़ी देखी। उसको लग रहा था जैसे 1 सेकंड घंटों की रफ्तार से चल रहा है। फ़िज़ा, छोड़ो ना, हम भी नहीं जाते ना। उसने रास्ते से फ़िज़ा का पकड़ा हुआ हाथ छोड़ा और उसको कहने लगी, क्यों नहीं जाते हम? क्या सोचेंगे? किन नखरों में है हम? उसने गुस्सा होते हुए उसको कहा, जो अपने ही अंदर की कैफियत से डर रही थी, जो खुद को वहाँ जाने से रोक भी नहीं सकती थी और जाना भी नहीं चाहती थी। ठीक है, फिर मस्जिद से होते हुए जाएंगे। ज़री, अब ये क्या बात है? अब तुम्हें उधर क्यों जाना है? सब लड़कियां जा चुकी होंगी कैंटीन पहले ही। अगर तुम चाहती हो कि मैं भी जाऊं तुम्हारे साथ तो पहले हम मस्जिद में जाएंगे और फिर कैंटीन। ज़री यार, ये क्या तरीका है? अब सर ने तुम्हारे खातिर प्लान चेंज किया और अब तुम ऐसे नखरे दिखा रही हो। तुमने मेरे साथ मस्जिद जाना है कि नहीं? देखो, वो सामने ही तो है ना। प्लीज़, बस 5 मिनट। अगर 5 मिनट से 1 मिनट भी ऊपर हुआ ना तो देखना तुम। नहीं होगा, पक्का वादा। वो यूनी की मस्जिद के अंदर दाखिल हुई। जिधर जाते ही उसको हमेशा एक अजीब सा सुकून मिलता था। वो लड़कियों वाले पोर्शन में गई जहाँ लड़कियों के लिए मखसूस जगह बनाई हुई थी। मेरी चादर पकड़ो। उसने अपने कंधे पे पड़ी चादर उसको दी और खुद वहाँ बैठ गई जहाँ वज़ू बनाते हैं। वो पहली बार उससे ऐसे मिलने जा रही थी। वो वज़ू करके जाना चाहती थी। वो उसके सामने वज़ू में रहना चाहती थी। उसने वज़ू बनाया, आंखें बंद की, वहीं बैठ गई और दिल में दुआ मांगने लगी। ए अल्लाह, आज मैं खुद को एक बार फिर तुम्हारे हवाले करती हूँ। आज मैं आपसे कुछ नहीं मांगती, मैं बस इतना मांगती हूँ जो मेरे हक़ में है, बेहतर है, वो मुझे अता कर। तू तो सारे जहानों का रब है ना। तूने मुझे पैदा किया। ए अल्लाह, जो मेरे हक़ में बेहतर है मुझे बस उससे नवाज दे। उसने आज खुद को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, जो खुद से लड़ लड़ के थक चुकी थी। ज़री साहिबा, आपका वज़ू ख़त्म हो गया तो उठ जाएं। फ़िज़ा ने उसको हिलाते हुए कहा, जो जैसे जाए नमाज पे तहज्जुद की सी कैफियत में बैठी हो। वो खड़ी हुई, अपना हिजाब ठीक किया जो वज़ू के दौरान पीछे हुआ था, फिर से नकाब किया, गीले हाथों को मुंह को ऐसे ही छोड़ा और बाहर निकलने लगी। भाई, अब ये क्या था? फ़िज़ा ने मस्जिद से बाहर आते हुए उसको देख के कहा। कुछ नहीं था, वज़ू था। उसने मुख्तसर से जवाब दिया और आगे चलने लगी। वो कैंटीन तक पहुँचे ही थे कि वो कैंटीन की दूसरी मंजिल पर खड़ा नज़र आया, जो घड़ी देख रहा था। उसने उनको देखते ही ऊपर आने का इशारा किया और खुद सीढ़ियों के सामने रखे सोफे पर बैठ गया। वो कंधों पे चादर डाले, अबाया ऊपर किए, एक एक कदम चलते हुए आ रही थी। वो जैसे ही ऊपर आई, उसकी झुकी नज़रें ऊपर हुई। वो सोफे से उठा, खड़ा हुआ और चेहरे पे एक खूबसूरत मुस्कुराहट सजाई। उसने आज से पहले किसी के चेहरे पे ऐसी मुस्कुराहट नहीं देखी थी। उसके चेहरे की मासूमियत ने, लबों पे सजी मुस्कुराहट ने, उसकी चमकती आँखों ने उसको खुशामदीद कहा, जो आज सिर्फ उसकी खातिर वहाँ आई थी। वहाँ पे सब पहले ही से मौजूद थे,
सिवाय हानिया के। वो अंदर गया और उस कुर्सी पे बैठा जिधर घर का सरबरा बैठता है। बाकी सब पहले से ही बैठी हुई थी। फिज़ा आगे थी। उसने कुर्सी खींची और बैठ गई। बस एक ही कुर्सी वहाँ खाली बची थी जो वजदान के बिल्कुल साथ पड़ी थी। वो उस कुर्सी पे नहीं बैठना चाहती थी, मगर उसके सिवा कोई हल नहीं था। उसने कुर्सी को अपनी तरफ किया, कंधे पे पड़ी चादर को ठीक किया और वहाँ बैठ गई जिधर उसकी जगह खुदा ने खाली छोड़ रखी थी। बेटा इधर आए। उसने वहाँ पे काम करते हुए उस लड़के को बुलाया जो पर्दा ठीक कर रहा था। जी सर, क्या लाऊं? वो उसकी आवाज़ पे भागता हुआ उसके पास आया। क्या लेंगे आप सब? उसने उन सब की तरफ देखा और पूछने लगा, सर चाय ही मंगवा लेना। सर मीना के साथ वाली कुर्सी पे बैठी फिज़ा ने कहा, ठीक है ऐसा करो, 5 कप चाय और पकौड़े कबाब वगैरह ले आओ। उसने मुस्कुराते हुए कहा और वो उंगलियों पे गिनता हुआ जाने लगा। 5 कप चाय। और आप सबका बहुत शुक्रिया, आप सब ने मेरी इतनी मदद की। उसने ज़रमीना को देखे बगैर सबको बोला जो उसकी तरफ ही देख रही थी। उसको लगा वो उसके दिल की धड़कन सुन लेगा। उसका बेकाबू होता दिल अब बाहर आ जाएगा। उसके दिल की धड़कन इतनी तेज़ हो रही थी जिसे पास बैठा हर शख्स सुन सकता हो। उसने अपनी चादर को अपने आगे किया जैसे वो अपने दिल की धड़कन पे पर्दा डालना चाहती हो। वो आज टीचर से ज़्यादा एक दोस्त लग रहा था, जैसे कोई दोस्तों की महफिल में बैठा हो। वो दोस्तों की तरह उनको अपनी स्टूडेंट लाइफ बता रहा था, उनको ज़िंदगी की हकीकत समझा रहा था। उसने एक बार फिर अपने पास बैठी लड़की को नहीं देखा था। वो अपनी आदत से हटके आज बात कर रहा था। वो जब भी बात करता हमेशा हंसता था। उसके चेहरे पे मुस्कुराहट तो आज भी थी, मगर आज उस मुस्कुराहट के साथ पसीना भी था। वो बार बार टिश्यू पेपर उठाता और अपना पसीना साफ करता, जैसे कंफ्यूज हो रहा हो, जैसे उससे बात न की जा रही हो। ये लीजिए सर जी चाय। उस लड़के ने चाय का ट्रे उनके सामने रखा और साथ प्लेटें भी रखी जिनमें पकौड़े और कबाब थे। सबने एक एक प्याली उठाई और अपने सामने रखी। उसने भी प्याली उठाई जिसने कभी चाय चखी भी नहीं थी। वो कभी चाय नहीं पीती थी। उनके घर चाय बनती ही बहुत कम थी। वो कहवा पीने वाले लोग थे, उनको कहाँ चाय का जायका भाता था। उसने फिर भी चाय से भरा कप उठाया और उसको गौर से देखने लगी। ये उसकी ज़िंदगी की पहली चीज़ है जो उसके नाम की पिएगी। ये तो फ़कत चाय है, अगर जहर भी होता तो भी मैं मुस्कुराते चेहरे के साथ पी लेती। उसने दिल में उस शख्स को देख के मुस्कुराते हुए कहा जो उसके पास उसके बिल्कुल करीब बैठा था। वो चाय पीते हुए सबको देख के बातें कर रहा था, उनको कुछ समझा रहा था। कभी टिश्यू पेपर का डब्बा उठाता, कभी वहाँ पे पड़े ग्लास को उठाता और कभी वहाँ पे पड़ा गुलदान हाथ में लेता और उनको मसाइलें दे के समझाता। सब उसको गौर से देखते रहे जैसे उसके सहन में जकड़े हुए हों, जैसे उसने कुछ पढ़ के उन पे फूंक दिया हो कि कोई उसे नज़र न हटा सके। आपको नहीं पसंद चाय? उसने उसके आगे पड़े हुए चाय के कप को देखा जिसमें से अभी तक एक घूंट नहीं लिया गया था, जैसे उसके दिल को इल्हाम हुआ हो कि वो चाय नहीं पीती है। सर ये कहवा पीने वाले लोग हैं, चाय नहीं पीते। उसके सवाल पे फिज़ा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया जो चाय की दीवानी थी। आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैं कहवा मंगवा देता हूँ। उसने खड़े होते हुए उस लड़के को इशारा किया। नहीं नहीं, मैं पी लूँगी। उसने उसे खड़ा होते हुए देखते हुए कहा। वो नहीं चाहती थी उसके पैसे फिजूल में ज़ाया हों। अब एक कहवे की प्याली कौन सा लाखों में होती है, मगर वो ये भी नहीं चाहती थी उसका 1 रुपया भी ज़ाया जाए। वो नीचे बैठा उसके सामने पड़ी चाय की प्याली को उठाया और अपने आगे रखा। आपकी चाय मैं पी लूँगा। उसको लगा जैसे वो मुस्कुराना भूल रही है। उसका दिल अब बाहर आ जाएगा, उसकी आंखों से अश्क रवा हो जाएंगे जो सिर्फ उसके नाम के उसने जब्त कर रखे हैं। ये ले कहवा। उस लड़के ने कहवा वहाँ रखा और चला गया। उसने कहवा देखते ही सोचा वो अपना नकाब कैसे उतारेगी। उसने तो आज तक किसी नामहरम के सामने अपना नकाब नहीं उतारा था, फिर आज कैसे उतार सकती है। वो कभी नहीं चाहती थी वो उसको देखे जो उसको हर 2 सेकंड बाद देखती थी। उसके लिए जज्बात अपनी जगह थे, मगर किसी नामहरम के सामने बगैर नकाब के बैठना
اس کو گوارا نہیں تھا۔ اس نے اپنا حجاب سائڈ سے منہ کی اس طرف کیا جہاں وہ بیٹھا تھا۔ اس کو پتہ تھا وہ بغیر نقاب کے اس کے سامنے بھی بیٹھے وہ پھر بھی اس کو ایک نظر اٹھا کے نہیں دیکھے گا۔ اس نے نقاب نیچے کیا جس سے صرف ہونٹ باہر ہو، سائڈ سے حجاب کو اور زیادہ آگے کیا تاکہ وہ اس کو دیکھ نہ سکے، اس کا چہرہ نظر نہ آئے، اور جلدی جلدی قہوہ پینے لگی۔ اس دوران اس کی نظروں نے اتنی دفعہ اس کو دیکھا تھا جو اس کو بغیر دیکھے سب سے باتیں کر رہا تھا۔ اس نے اس کو ایک نظر بھی نہیں دیکھا تھا، وہ بغیر نقاب کے تھی۔ اس کی نظروں نے ایک بار بھی اس کو دیکھنے کی گستاخی نہیں کی تھی جس کے لیے وہ نمازوں میں دعا مانگتا ہے۔ اس نے یہ بات بہت پہلے نوٹ کی تھی۔ وہ اس کی طرف نہیں دیکھتا، وہ نظر جھکا لیتا ہے، مگر آج اس نے اس کو بے نقاب بیٹھے دیکھا تھا۔ اس کی نظروں نے لمحے بھر کے لیے بھی اس کے چہرے کا طواف نہیں کیا تھا، جو مسلسل اس کو دیکھ رہی تھی جیسے اس کو قید کرنا چاہتی ہو اپنی آنکھوں میں، پھر آنکھوں کے راستے اس کو اپنی روح میں اتارنا چاہتی ہو۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور آج کا ایپیسوڈ اچھا تھا، مطلب ہانیہ کے ساتھ جو ہوا میرے حساب سے اچھا ہوا، بٹ اس کو ایسے نہیں کہنا چاہیے نا۔ سب کی اپنی روایات ہوتی ہے، سب کے اپنی چیزیں ہوتی ہیں، اپنی کنڈیشنز ہوتی ہیں، اپنے مینرز ہوتے ہیں، تو ہمیں کسی کو ایسے جج تو نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ ایسے ہیں اور آپ کو کوئی کرے تو اس کے ساتھ جو ہوا وہ ٹھیک تھا، اور باقی سب بھی اچھا ہو رہا ہے۔ چلے دیکھتے ہیں، وہ دونوں بات تو کرتے ہی نہیں ہیں، پر پتہ نہیں کیسے کریں گے۔ چلے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، اور اب ہم آپ سے کل ملیں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے انسٹا اکاؤنٹ کو فالو کر لیجیے۔ خدا حافظ۔